बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। न जाने ये बहू रोज़ कहाँ चली जाती है। मुझे तो इसने थका मारा था, लेकिन आज मैंने सोच लिया था कि मैं उसका पीछा करके ही रहूँगी और ये जानकर ही रहूँगी कि आखिर ये रोज़ रोज़ कहाँ जाती है। मुझे उसका सच जानना था और आज मैं ये सच जानकर ही रहना चाहती थी। यही सोचकर मैं उसके पीछे चली आई। बहू के पीछे चलते चलते मैं काफ़ी दूर जंगल तक निकल आई। बहू जंगल में आगे बढ़ रही थी और मैं उसके पीछे पीछे चल रही थी। न जाने ये बहू जंगल में क्यों आ गई है और उसका यहाँ पर क्या काम है। परेशानी से मैं ये सोच रही थी, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रही थी कि वो जंगल की तरफ क्यों जा रही है। कुछ दूर आगे जाकर बहू रुक गई तो फिर उसने एक भारी से पत्थर को पीछे हटाया और उसके बाद मैंने बहू का जो रूप देखा, मैं सोच भी नहीं सकती थी कि जिंदगी में कभी मुझे ऐसा मंजर देखने को मिलेगा। वो मंजर देखकर तो मेरी रूह कांप उठी, लेकिन मुझे मालूम नहीं था कि इसके बाद मुझे जो कुछ देखने को मिलेगा वो तो मेरे रोंगटे खड़े कर देगा। मैं ये सब कुछ बर्दाश्त ना कर सकी और उल्टे पैरों वहाँ से घर की तरफ भागी। मेरा नाम किश्वर है और मैं एक 50 साल की बेवा औरत हूँ। मैं अपने बेटे और बहू के साथ एक गांव में रहती हूँ। मेरे शौहर का इंतकाल मेरे बेटे अरसलान की पैदाइश के कुछ अरसे बाद ही हो गया था। मेरे घर वालों ने बहुत इसरार किया कि मेरी दूसरी शादी कर दें, लेकिन मैंने उनकी बात नहीं मानी, बल्कि मैंने अपने शौहर के घर में ही रहने को तरजीह दी, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि मैं यहाँ से जाऊँ। मेरे शौहर का अपना ज़ाती 2 कमरों का घर था, आगे खुला सा सहन था। मैं इस छोटी सी दुनिया में बहुत खुश थी। उनकी कुछ ज़मीन थी जिसको मैंने ठेके पर दे दिया था और मेरी अच्छी गुजर बसर हो रही थी। अरसलान छोटा सा था, मेरे लिए उसे पालना बहुत मुश्किल तो साबित हुआ, लेकिन मैंने कर दिखाया। मैंने हर छोटा बड़ा काम किया, लोगों के घरों में काम किए, कपड़े सी कर दिए, स्कूल के बस्ते सी कर दिए, यूनिफॉर्म भी सी कर दिए, दुकानों पर कागज़ के लिफाफे बना कर दिए। अलगरज मैंने किसी काम में भी हतक महसूस नहीं की और शुक्र है कि मेरा अरसलान एक अच्छा और फर्माबरदार बेटा साबित हुआ। अब आजकल मैं अरसलान के लिए लड़कियां ही देख रही थी और बहुत सारी लड़कियां देखने के बाद भी अभी तक मुझे कोई भी अच्छी नहीं लगी थी जो मेरे अरसलान के मुताबिक उसके साथ अच्छी लगे। मैं आजकल बहू की तलाश में थी और बहुत से लोगों को कह सुन रखा था। आज भी जब मैं करियाने से सामान लेकर घर वापस आ रही थी तो रास्ते में मुझे गांव का नाई मिला। ये नाई काफ़ी उम्र का था और बहुत से लोगों के रिश्ते उसने करवाए थे। मैंने भी उससे अरसलान के रिश्ते के बारे में बात की तो वो कहने लगा, अरे बहन जी, आप फिक्र ही ना करो, अरसलान मियाँ के लिए तो मैं बहुत अच्छी सी लड़की ढूंढ के दूंगा, आप बस शादी की तैयारी करो। गामे नाई के साथ बात करके मुझे सुकून हो गया, क्योंकि मुझे मालूम था कि अब वो लड़की ढूंढ कर देगा और मेरे मतलूबा मयार के मुताबिक ही होगी। और फिर ऐसा ही हुआ। जल्द ही उसने मुझे रानी का रिश्ता बताया। रानी दूसरे गांव में रहने वाली एक खूबसूरत और प्यारी लड़की थी। उसमें हर वो खूबी थी जो किसी भी लड़की में होनी चाहिए। गामे नाई ने उसकी इतनी तारीफ़ें की थी कि मैंने उसे कहकर अगले ही दिन रानी के घर जाने का फ़ैसला कर लिया। अरसलान को रानी के रिश्ते के बारे में बताया तो उसने भी बात मेरे सर पर छोड़ दी और कहने लगा, अम्मा जैसे तुम्हारी मर्ज़ी वैसे कर लेना। मैं अगले दिन तैयार होकर गामे नाई के साथ दूसरे गांव पहुंची। रानी के घर पर मेरा बहुत अच्छा इस्तकबाल हुआ। रानी के चाचा चाची से मुलाकात हुई। दरअसल रानी एक यतीम लड़की थी। उसे उसके चाचा चाची ने पाला था। उसके माँ बाप का बचपन में ही इंतकाल हो गया था। जब वो दूसरे शहर से घर वापस आ रहे थे तो उनकी बस उलटकर खाई में जा गिरी, जिसकी वजह से वो मौके पर ही जान बहक हो गए। तब से रानी को उसके चाचा चाची अपने पास ले आए और अब वो उधर ही रह रही थी। अब तो वो जवान हो चुकी थी और 19 साल की एक भरपूर लड़की थी। मैंने पहली नज़र में रानी को देखा तो लंबी स्याह काली जुल्फ़ों और काली ही आंखों के जादू ने मुझे अपनी सहर में जकड़ लिया और यूं मैंने उसी वक्त रानी के हाथ पर शगुन के पैसे रखे और अपनी तरफ से रिश्ता पक्का कर दिया। गामे नाई ने उन्हें अरसलान के बारे में हर तरह की यकीन दहानी करवाई और साथ ही आने वाले जुमे को उन्हें अपने घर पर बुला लिया ताकि एक बार वो भी अरसलान से मिल सके और रिश्ता पक्का हो सके। यूं मैं घर बहुत खुशी खुशी वापस आई और मैंने आकर अरसलान से भी रानी के बारे में बहुत तारीफ की। मेरे मुंह से तारीफ सुनकर अरसलान शर्मा रहा था और उसे देख देख कर मैं भी मुस्कुरा रही थी। मेरा बेटा, मेरा कुल असासा, मेरी जिंदगी भर की कमाई उस वक्त शर्माते हुए बहुत प्यारा लग रहा था। और फिर फटाफट ही जुमे का दिन भी आ गया।
दिन तो यूं गुजरे जैसे पर लगाकर उड़े हों। रानी के चाचा चाची आए थे और उन्होंने अरसलान को पहली ही नज़र में पसंद कर लिया था। मेरा अरसलान था भी इसी काबिल, जो भी उसे देखता और उससे मिलता वो उसे ज़रूर पसंद करता। यूं वो लोग अरसलान के हाथ पर शगुन रखकर कहने लगे कि आने वाले रबीउल अव्वल में शादी की तारीख पक्की कर दी जाए। मुझे क्या एतराज़ हो सकता था, मैंने भी फ़ौरन हाँ कह दी और यूं अरसलान की बात पक्की होने के साथ साथ उसकी तारीख भी पक्की हो गई। मैंने बहुत दिल से तैयारियां की, अपनी पेटी और ट्रंक खोले और जितने अच्छे अच्छे कपड़े थे वो सब अपनी बहू के लिए निकाले। एक एक कपड़ा मोहब्बत से तैयार किया। अरसलान की बरी में मैंने पूरे 51 जोड़े रखे और उसके अलावा जूते, गहने, बैग और छोटी मोटी और भी कई चीज़ें थीं। अरसलान तो देखकर हैरान हो रहा था और कह रहा था, अम्मा ये तूने इतना सब कुछ अपनी बहू के लिए तैयार किया है, और अगर तेरी कोई बेटी होती तो फिर तू क्या करती? मैं उसकी शरारत समझकर हंस देती और उसे यही कहती कि मैं बहू नहीं बेटी ब्याह कर लेकर आ रही हूँ। रानी से मुझे फितरी तौर पर मोहब्बत हो गई थी, क्योंकि वो मेरे इकलौते बेटे अरसलान की बीवी बनकर इस घर में आ रही थी। मैंने अरसलान की शादी पर हर चाव और अरमान पूरा किया। मेरा बेटा दुल्हा बना हुआ बहुत सज रहा था और रानी भी किसी से कम नहीं लग रही थी। वो भी उस वक्त आसमान से उतरी हुई कोई हूर लग रही थी। आज रात मैं मुतमईन होकर सोई। मेरा बेटा और बहू दोनों अब मेरे पास थे। मुझे और क्या चाहिए था? लेकिन मुझे नहीं मालूम था कि मेरा ये इत्मीनान बस कुछ दिनों का ही मेहमान है। इसके बाद तो ज़िंदगी मुझे ऐसे इम्तिहान में डालेगी कि मैं चकरा कर रह जाऊंगी और मेरी कहानी सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। सुबह उठकर मैंने अपने बहू और बेटे के लिए बड़े दिल से नाश्ता तैयार किया और उनके कमरे का दरवाज़ा खटखटाकर उन्हें नाश्ता दिया। लेकिन अरसलान से जब मैंने बहू के बारे में पूछा कि बहू कहाँ है, तो वो कहने लगा बाहर नहीं आई। मैंने कहा नहीं, बाहर तो नहीं है। मैं तो बाहर ही थी। मैं फितरी तौर पर परेशान हो गई, लेकिन अरसलान कहने लगा हो सकता है नहाने गई हो। लेकिन जब गुसल खाने में देखा तो वो भी खाली था। अरे ये बहू सुबह सुबह कहाँ चली गई? मैं बहुत हैरान हुई और अरसलान से भी दोबारा पूछा, लेकिन उसे भी कुछ पता नहीं था। हम दोनों माँ बेटा परेशान से बैठे हुए थे। काफ़ी वक्त गुजर गया कि बहू बाहर से चलती हुई दिखाई दी और जब घर में आई तो मैंने शुक्र अदा किया और बहू से पूछा, बेटा सुबह सुबह तुम कहाँ चली गई थी? मेरी बात सुनकर वो थोड़ा गड़बड़ाई और फिर कहने लगी, माँ जी तबीयत कुछ भारी सी हो रही थी, इसीलिए ज़रा गांव में टहलने निकल गई थी। मैं माजरत चाहती हूँ, मैंने आपको देखा नहीं था, वरना आपको ज़रूर बता कर जाती। बहू ने शाइस्तगी से माजरत कर ली तो मैंने भी उसे कुछ नहीं कहा और यही कहा कि कोई बात नहीं बेटा, आइंदा बता कर जाना, और अब आओ पहले नाश्ता कर लो, नाश्ता ठंडा हो रहा है। मैंने दोबारा नाश्ता गर्म किया और उन दोनों के पास ले आई। अरसलान और रानी ने पेट भरकर नाश्ता किया और हम नाश्ते के दौरान इधर उधर की बातें करते रहे। मैं आज बहुत खुश थी। वलीमे की तकरीब दोपहर के वक्त थी, इसीलिए मैंने रानी और अरसलान से कहा कि वो कुछ देर आराम कर लें ताकि वलीमे की तकरीब में फ़्रेश होकर शामिल हो सकें। हर काम मेरी तवक्को से बढ़कर अच्छे तरीके से हुआ। अरसलान को भी रानी बहुत पसंद आई थी और वो उसके साथ खुश था। उन दोनों को देखकर मैं खुश थी। अभी तो मैंने बहू को किसी काम में हाथ नहीं लगाने दिया। मैं खुद हर काम करती, क्योंकि मैं उसे अभी कुछ अरसे आराम देना चाहती थी। मैं चाहती थी कि वो दोनों एक दूसरे को अच्छी तरह से समझ सकें। यूं तो मेरी बहू बहुत अच्छी थी और उसकी हज़ारों खूबियाँ थीं, लेकिन उसमें एक ही बुरी आदत थी और वो ये थी कि वो बग़ैर बताए रोज़ ही कहीं ना कहीं चली जाती। मैं हालांकि उसे कई बार टोक चुकी थी और मना कर चुकी थी कि यूं बग़ैर बताए बाहर ना निकला करे, लेकिन वो मेरी ये बात नहीं मानती थी और खामोशी से रोज़ ही कहीं ना कहीं चली जाती। दूसरी आदत जो बहू में बहुत अजीब थी कि वो दूध बहुत पीती थी। जितना भी दूध घर में आता वो सारा पी जाती। मैं बहुत मुश्किल से चाय के लिए बचा कर रखती या अरसलान के लिए एक गिलास निकाल कर रख देती। मैं उसे टोकना नहीं चाहती थी, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि मैं जालिम सास कहलाऊं। लेकिन घर में दूध बचता ही नहीं था। न जाने वो इतना दूध क्यों पी जाती थी। मुझे बहुत हैरत होती। आज भी 5 किलो दूध आया। मैंने सोचा था कि थोड़ा दही जमाकर कल उसकी कड़ी बनाऊंगी, इसीलिए मैंने थोड़ा सा दूध अलग करके रख दिया और बाकी दूध को उबाल दिलाकर नहाने के लिए चली गई। लेकिन जब मैं वापस आई तो मेरी हैरत की इंतहा न रही। दूध की देगची बिल्कुल खाली पड़ी थी। मुझे एकदम बहुत गुस्सा आया। मैंने रानी को आवाज़ दी, बहू बहू ज़रा मेरी बात सुनना।
बहू अंदर से भागी आई। जी माँ जी। बहू, ये दूध की देगची खाली कैसे है? अभी तो मैं उबाल दिलाकर गई थी, फिर सारा दूध कहाँ गया? मैंने हैरत से रानी से इस्तफसार किया तो वो कहने लगी, माँ जी वो मैं पी गई। उसने आहिस्ता से कहा तो मैं सन्नाटे में आ गई। सारा दूध? इतना सारा दूध तुम अकेले पी गई? बहू क्या हो गया है तुम्हें? मैंने ज़रा गुस्से से उसे कहा तो वो थोड़ा नाराज़ हो गई और कहने लगी, माँ जी क्या हो गया है, दूध ही तो है, फिर क्या हुआ अगर मैंने पी लिया? उसकी बात सुनकर मैं चुप कर गई, लेकिन उसे इतना ज़रूर कहा कि कम दूध नहीं था, अच्छा खासा दूध था और सारे घर के इस्तेमाल के लिए था। अब तुम अकेली पी गई हो, दोबारा से दूध कहाँ से मंगवाऊं? मैंने रानी को डांट दिया और वो गुस्से में अंदर चली गई। खुद मुझे भी आज बहुत गुस्सा आया था। शाम को जब अरसलान घर पे आया और मेरा मूड ख़राब देखा तो पूछने लगा, क्या बात है अम्मा, आज तुम इतने गुस्से में क्यों हो? तो मैंने उससे कहा, अरसलान मैंने आज 5 किलो दूध मंगवाया था और वो सारे का सारा रानी पी गई। मुझे हैरत होती है कि ये आखिर इतने दूध का क्या करती है। मैं रोज़ जितना भी दूध मंगवाऊँ ये सारा पी जाती है। मैं बहुत मुश्किल से तुम्हारे लिए गिलास बचा कर रखती हूँ। मेरी बात सुनकर अरसलान कहने लगा, अम्मा क्या तुम छोटी छोटी बातों को लेकर बैठ जाती हो? उसको दूध पसंद है, अगर वो पी जाती है तो कोई बात नहीं। मैंने अरसलान के बदलते हुए अंदाज को नोट किया और कहा, अरसलान अगर किलो 2 किलो की बात हो तो कोई बात नहीं, लेकिन 5 किलो दूध एक इंसान एक वक्त में नहीं पी सकता। मैंने अरसलान को जब बताया तो कुछ देर के लिए वो भी चुप कर गया, लेकिन फिर कहने लगा, चलो अम्मा आज के लिए इसे माफ़ कर दो, आइंदा मैं इसे समझा दूंगा। अरसलान ने कहा तो मैं भी खामोश हो गई और फिर वो उठकर अंदर कमरे में चला गया। न जाने बहू ने उसे क्या कहा, अरसलान रात तक कमरे से बाहर नहीं निकला। खाने के वक्त मैंने ही उन्हें आवाज़ दी तो वो दोनों बड़े संजीदा से चुपचाप से अंदर से बाहर आए। मैंने उन दोनों के अंदाज नोट किए। मुझे पता था कि उन्हें मेरी आज की बात का गुस्सा है और कुछ बहू ने भी अरसलान के कान भरे होंगे, लेकिन मैंने कोई बात नहीं की और चुपचाप खाना उनके आगे रख दिया। अभी चूंकि बहू घर का काम नहीं करती थी इसलिए मैंने खाना खुद ही बनाया था, लेकिन अब मैंने सोच लिया था कि एक माह होने वाला था और मुझे अब बहू को काम पर लगा देना चाहिए था। यही सोचकर मैंने आने वाले जुमे के दिन 10 किलो दूध मंगवाया और बहू से कहा कि बहू इसकी खीर बना लो ताकि हम गांव में अपने करीबी घरों में दे सकें। इस तरह तुम्हारा हाथ भी मीठे में लग जाएगा और खीर भी बांटी जाएगी। बहू ने मेरी बात सुनकर सर हिला दिया। मैंने उससे पूछा, तुम्हें खीर बनानी आती है? तो वो कहती, जी माँ जी मुझे आती है, मैं बना लूँगी, आप बेफिक्र रहें। मैं भी ज़रा बेफिक्र होकर अंदर कमरे में आराम के लिए चली गई। मेरा ख्याल था बहू को 2 घंटे तो लगेंगे ही। इसी हिसाब से जब मैं बाहर आई तो बहू सहन में ही बैठी हुई थी और उसे देखकर मैं हैरान हुई, क्योंकि खीर को ऐसे अकेला नहीं छोड़ते वरना वो नीचे से लग जाती है। मैंने उससे पूछा, बहू तुमने खीर बना ली है, मैं फिर सब घरों में दे दूं? मेरी बात सुनकर वो ज़रा गड़बड़ा गई और फिर कहने लगी, माँ जी वो इस तरह वो घबरा कर चुप कर गई। मुझे दाल में कुछ काला महसूस हुआ तो मैं फौरन अंदर किचन में गई। देखा तो 10 किलो दूध का पतीला खाली पड़ा था। मेरा दिल धक से रह गया। मैं परेशानी के मारे बाहर निकली और बहू से पूछा, बहू दूध कहाँ गया? मेरी परेशानी देखते हुए वो कहने लगी, अम्मा जी वो दरअसल मैं दूध पी गई। बहू की बात सुनकर तो मैं सन्नाटे में आ गई। बहू 10 किलो दूध था, 10 किलो! तुम अकेली कैसे पी सकती हो? मैंने हैरत से तकरीबन चिल्लाते हुए कहा तो वो कहने लगी, माँ जी मुझे भूख लगी थी, मैंने थोड़ा सा लिया तो मुझे अच्छा लगा और फिर मैंने सारा पी लिया। बहू की बात सुनकर मैं अपना सर थाम कर बैठ गई। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि ये हो क्या रहा है। आखिर बहू इतना दूध कैसे पी सकती है? शाम को जब अरसलान आया और मैंने उसे दोपहर वाले वाक़े के बारे में बताया तो वो भी बहुत हैरान हुआ और कहने लगा, अम्मा ऐसा मुमकिन नहीं है, 10 किलो दूध एक इंसान नहीं पी सकता। अरसलान ने हैरत से तकरीबन चिल्लाते हुए कहा तो मैंने भी उसे यही कहा कि अरसलान मैं तो बहुत बार बहू से इस बारे में पूछ चुकी हूँ, लेकिन वो मुझे नहीं बता रही। तुम एक बार खुद उससे पूछ कर देखो, शायद वो तुम्हें मोहब्बत से बता दे। कुछ तो ऐसा है जो वो हमसे छुपा रही है। मैंने अरसलान से कहा तो उसने भी सर हिला दिया और कहने लगा, ठीक है अम्मा, मैं ज़रूर उससे इस बारे में बात करूँगा। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि ये क्या हो रहा था। आखिर बहू रोज़ कहाँ जाती थी और फिर रोज़ इतना दूध पी लेती थी? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। मैं तो बहू घर की खुशी और खुशहाली के लिए लेकर आई थी, लेकिन यहाँ तो मैं उल्टा टेंशन में पड़ गई थी।
ارسلان نے بہو سے پوچھا بھی، لیکن اس نے یہی کہا کہ وہ خود سارا دودھ پی گئی۔ ارسلان کو خود اس بات کا یقین نہیں تھا، لیکن پھر وہ مجھے کہنے لگا، ماں جی آپ دھیان رکھنا، جب بھی دودھ اکیلا چھوڑا تو دھیان رکھنا خود ہی پتہ چل جائے گا، آخر اتنا دودھ جاتا کہاں ہے۔ ارسلان کی بات سن کر میں خاموش ہو گئی۔ گھر میں اکثر گاؤں سے کوئی نہ کوئی آ جاتا تھا، مجھے عادت تھی کہ میں کبھی کسی کو سوکھے منہ رخصت نہیں کرتی تھی، کبھی چائے یا پانی ضرور پلاتی تھی، لیکن اب جب سے بہو آئی تھی دودھ بچتا ہی نہیں تھا۔ میں جتنا بھی زیادہ دودھ دے لیتی نہیں بچتا تھا، اس لیے گھر پر جو بھی مہمان آتا میں اب اسے چائے پانی پوچھتی نہیں تھی۔ مجھے بہت شرمندگی ہوتی، حالانکہ یہ میری پرانی روایت تھی، لیکن میں کیا کرتی۔ موسم بدل رہا تھا اور اب سردی آ رہی تھی۔ آج میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں تھی، اسی لیے میں نے کمرے میں ہی بستر ڈال لیا اور رانی سے کہا کہ بہو آج کھانا تم بنا لو۔ اب وہ کھانا بنانے لگی تھی اور اچھا بناتی تھی۔ کبھی کبھار میں خود بھی بنا لیتی تھی، کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی کہ میں اس طرح ہاتھ پر ہاتھ دھر کر بیٹھی رہوں۔ آج ویسے بھی چاند کی 14ویں تاریخ تھی، ماحول میں خنکی تھی۔ بہو نے کھانا بنا لیا تو کہنے لگی، ماں جی آپ کے لیے کھانا لے آؤں؟ میں نے اسے منع کر دیا اور کہا، ارسلان کو آنے دو، پھر مل کر ہی کھاتے ہیں۔ میری بات سن کر وہ سر ہلا کر چلی گئی۔ کچھ دیر بعد اچانک میرا دل گھبرانے لگا، مجھے بے چینی سی لگ گئی، تو میں اٹھ کر باہر آ گئی اور صحن میں بچھی چارپائی پر بیٹھ گئی۔ اتنے میں نے دیکھا کہ بہو اوپر سیڑھیاں چڑھ رہی ہے۔ آج چاند کی 14 تاریخ تھی اور روشنی بھی بہت تیز تھی۔ اوپر جا کر بہو مجھے منڈیر کے ساتھ چلتی نظر آئی۔ وہ چاند کی طرف دیکھ رہی تھی اور منڈیر کے ساتھ ساتھ چلتی جا رہی تھی۔ مجھے اس کا انداز بہت عجیب لگا، ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی عاشق اپنے محبوب کو دیکھ رہا ہو۔ میں اس کا یہ انداز سمجھ نہ پائی۔ بہو کے بال بھی اس وقت کھلے ہوئے تھے اور وہ کچھ عجیب سی لگ رہی تھی۔ میرے دل میں ایک دم سے خوف پیدا ہوا کہ اتنے میں ارسلان آ گیا۔ ارسلان سیدھا میرے پاس چلا آیا، مجھ سے پیار لے کر اور طبیعت کے بارے میں پوچھنے لگا، اور پھر ادھر ادھر دیکھ کر اس نے رانی کے بارے میں پوچھا تو میں نے چھت کی سمت اشارہ کیا۔ میرے اشارے کے تعاقب میں اس نے دیکھا تو رانی سامنے ہی منڈیر کے ساتھ ساتھ ٹہل رہی تھی۔ وہ بہت حیران ہوا اور اس نے نیچے سے ہی اسے آواز دے ڈالی۔ ارسلان کی آواز سن کر وہ چونکی اور فوراً نیچے چلی آئی۔ تم چھت پہ اس وقت کیا کر رہی تھی؟ تمہیں پتہ بھی ہے موسم بدل رہا ہے، سردی میں اضافہ ہو رہا ہے اور تم نے تو کوئی گرم کپڑا بھی نہیں پہنا۔ ارسلان فکر سے کہہ رہا تھا تو وہ کہنے لگی، دراصل آج چاند کی 14 تاریخ ہے اور مجھے چاند بہت اچھا لگتا ہے، میں اسی لیے اوپر جا کر چاند دیکھ رہی تھی۔ بہو نے بہت عجیب سے انداز میں کہا۔ مجھے اس کا انداز بہت عجیب سا لگا تھا۔ میں نے اسے کچھ نہیں کہا اور بہو سے صرف یہی کہا کہ کھانا لگا دو، مل کر کھانا کھاتے ہیں۔ مجھے بہو کی اب کچھ حرکتیں کھٹک رہی تھیں۔ ایک تو بہو روز کہیں نہ کہیں چلی جاتی تھی اور بہت پوچھنے پر بھی یہی کہتی تھی کہ یہیں گاؤں میں گھوم رہی ہوں، جبکہ اس گاؤں میں اس کی کوئی سہیلی بھی نہیں تھی۔ دوسرا، بہو دودھ پی جاتی تھی، جتنا بھی گھر میں دودھ ہوتا وہ چھوڑتی ہی نہیں تھی۔ میں حالانکہ گھر میں اچھا خاصا دودھ منگواتی تھی، لیکن بہو نے جب سارا دودھ پی لینا تھا تو اب میں نے دودھ منگوانا چھوڑ دیا تھا، بس جب ضرورت پڑتی تبھی تھوڑا سا منگوا لیتی۔ بہو نے اس بات کا بہت غصہ کیا تھا۔ اب میں نے سوچ لیا تھا کہ بہو پر نظر رکھوں گی اور دیکھوں گی کہ آخر یہ کیا کرتی ہے، یہ کہاں جاتی ہے اور اتنا دودھ کیسے پی جاتی ہے۔ اگلے ہی دن میں نے صبح کے وقت دودھ منگوایا اور اسے ابال دلا کر رکھ دیا۔ میں اپنے کمرے میں چلی گئی اور اسی طاق میں بیٹھی تھی کہ کب بہو کچن کی طرف جائے اور میں دیکھوں کہ وہ دودھ کا کیا کرتی ہے۔ کچھ ہی دیر کے بعد میں نے دیکھا کہ بہو کچن میں چلی گئی ہے۔ دودھ کی خوشبو سے شاید وہ اس کی طرف بڑھتی گئی۔ میں نے بھی اپنے کمرے کے دروازے سے چھپ کر دیکھا تو ایک لمبی سی زبان نظر آئی۔ میں خوف زدہ ہو گئی۔ بہو اس لمبی سی پتلی سی باریک سی زبان کے ساتھ دودھ پی رہی تھی اور کچھ منٹوں میں ہی اس نے ساری پتیلی خالی کر دی۔ میں اپنی جگہ سناٹے میں رہ گئی۔ آخر یہ کیسا معاملہ تھا؟ یہ زبان کس کی تھی اور یہ بہو کیا ہے؟ کون ہے؟ مجھے بہت عجیب لگا۔ میں خوف زدہ ہو گئی، لیکن میں نے بہو سے یا ارسلان سے اس بارے میں کوئی بات نہیں کی۔ میں اپنے کمرے میں خوف زدہ سی بیٹھی ہوئی تھی۔ میں نے آج جو کچھ دیکھا مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ بہو ایسی بھی ہو سکتی ہے۔ میں نے اب سوچا تھا کہ میں بہو کا پیچھا کروں گی اور دیکھوں گی کہ آخر وہ کہاں جاتی ہے۔ میں اس کی طاق میں بیٹھی ہوئی تھی کہ وہ کب گھر سے نکلے اور میں اس کے پیچھے جاؤں، اور پھر مجھے یہ موقع مل ہی گیا۔ 10 بجے کے قریب بہو گھر سے نکلی
वो इधर उधर देखती आगे बढ़ती जा रही थी, कभी दुपट्टे से अपना चेहरा छुपाती और कभी सर पर चादर खींच के आगे कर लेती। मैं उसके पीछे कुछ फासले पर चलती जा रही थी। मुझे अंदाजा नहीं था कि बहू किस तरफ जा रही है, लेकिन ये रास्ता गांव से बाहर की तरफ जाता था और मैं उसके पीछे पीछे चलती आगे बढ़ रही थी। मेरा दिल बहुत ज्यादा खौफजदा था और मैं बहुत परेशान थी। मुझे अपने बेटे का घर खराब होता नजर आ रहा था। मुझे बहू की तरफ से एक धचका सा लग गया था। बहू के पीछे चलते चलते मुझे 20 मिनट हो गए थे। वो अब गांव से बाहर पक्की सड़क के पार जा रही थी। मैं बहुत हैरान हुई कि आखिर उसका वहाँ पर क्या है, लेकिन जब तक मैं उसका पीछा न करती मुझे कैसे पता चलता। मैं बहू के पीछे पीछे आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ती जा रही थी। वो जंगल में चली गई। मैं और खौफजदा और परेशान हो गई। ये मेरी बहू मेरे साथ क्या कर रही है? मुझे बार बार अरसलान का चेहरा नजर आने लगा। न जाने बहू अरसलान के साथ क्या करती है, और वो यूं रोज जंगल की तरफ जाती है। तो फिर आगे बढ़कर मैंने देखा तो बहू जंगल में एक जगह पर जाकर रुक गई, और फिर जो कुछ मैंने देखा उसने तो मेरे पैरों तले से जमीन सिरका दी। बहू ने एकदम एक नागन का रूप धार लिया और वहां पर वो अपने बच्चों को दूध पिलाने लगी। वहां पर कितने ही छोटे छोटे नाग और नागने भी थी। वो कोई 100 के करीब थे और बहू उन सब को दूध पिला रही थी। अपने बच्चों को दूध पिलाने के बाद बहू थोड़ा हटकर लेट गई और उतनी ही देर में उसने एक और बच्चे को जन्म दे दिया। मैं हैरत से ये सब मंजर देख रही थी। उस वक्त मेरे माथे पर पसीना आ रहा था और मेरा एक रंग आ रहा था और एक रंग जा रहा था। मुझे समझ नहीं लग रही थी कि ये मेरी बहू क्या कर रही है। आखिर उसके पास ये कौन सी ताकत है? मेरी बहू एक नागन है। मेरे लिए इस सच को हजम करना बहुत मुश्किल हो रहा था। मैं न जाने किस तरह गिरती पड़ती घर तक आई थी। बहू अभी वहीं जंगल में ही थी, लेकिन मेरी हालत बहुत ख़राब थी। घर आने तक तो मेरी तबीयत और ख़राब हो गई। मैं आते ही अपनी चारपाई पर गिर सी गई और जो कुछ मैंने देखा था उसके बारे में सोचने लगी। मैंने ज़िंदगी में इससे पहले कभी इतना खौफनाक मंजर नहीं देखा था। बहू को इस हालत में देखना मेरे लिए बहुत तकलीफ दे था। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि वो ऐसी हो सकती है, लेकिन अब मुझे आगे के लिए कुछ सोचना था। मुझे अपने अरसलान का घर बचाना था। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं क्या कहूँ, किस तरह अरसलान के सामने इस सच को बयान करूँ। मुझे अभी चारपाई पर लेटे कुछ देर ही गुजरी थी कि बहू भी आहिस्ता आहिस्ता चलती घर तक वापस आ गई। मैंने बड़ी गहरी नज़रों से उसको देखा, लेकिन आज मैंने उसे कुछ भी नहीं कहा। वो चुपचाप अंदर कमरे में चली गई। मुझे अब पता चला कि बहू सारा दूध क्यों पी जाती थी और चांद को देखकर वो ऐसे क्यों चल रही थी। मैं जान गई थी कि वो एक नागन है और ये उसके बस में नहीं। अपने असल रूप में आने के लिए उसे दिन में एक बार तन्हाई चाहिए ही चाहिए थी। इसीलिए वो अपने बच्चे को जन्म देने के लिए जंगल निकल जाती थी। मुझे तो ये सोचकर ही घिन आ रही थी कि मेरा अरसलान एक नागन के साथ सोता था। मैं नागन के बच्चों की दादी थी। मुझे ये सोचकर ही खुद से घिन आ रही थी कि उन दोनों के मिलाप से नागन के बच्चे जन्म ले रहे थे। सोच सोच कर मैं अपनी हालत ख़राब कर बैठी। शाम को जब अरसलान घर पर आया और उसने मेरी ख़राब हालत देखी तो पूछने लगा, अम्मा क्या हुआ तुझे? सुबह तक तो बिल्कुल ठीक थी, लेकिन अब इतनी अपनी हालत ख़राब कर ली है, क्या बात है? अरसलान ने फ़िक्रमंदी से मुझसे पूछा तो मैंने कहा, बस बेटा, तुझे क्या बताऊं, आज जो कुछ मैंने देखा मैं वो तुझसे बयान भी नहीं कर सकती। मैं तुझे सच बता भी नहीं सकती और तुझसे छुपा भी नहीं सकती। मैं ये सब कुछ दिल में सोच कर रह गई, लेकिन अरसलान से मैंने यही कहा कि बस बेटा, तबीयत कुछ ठीक नहीं, मौसम बदल रहा है, शायद इसी का असर है। तो वो कहने लगा, अम्मा तुम रानी से कहती, वो तुम्हें गर्म दूध देती। अरसलान ने फिक्रमंदी से कहा तो मैंने उसकी तरफ ऐसी नज़रों से देखा कि वो बेचारा खुद ही शर्मिंदा हो गया और उसे जैसे याद आ गया कि घर में दूध तो बचता ही नहीं। इतने में बहू भी अंदर से आ गई। मैंने बहू को देखते ही नजरें फेर ली। वो अरसलान के पास बैठ गई। पहली बार मेरे दिल को कुछ हुआ। मुझे बहुत अजीब लग रहा था कि एक नागन मेरे बेटे के पहलू में बैठी हुई है, लेकिन मैं कुछ कर नहीं सकती थी। मुझे अभी ठंडे दिल से इस मामले पर सोचना था। मैं ये सोच सोच कर बीमार हो रही थी और इस बात को 2-3 दिन गुजर चुके थे। बहू अब भी रोज जंगल निकल जाती और मुझे पता है कि वो रोज बच्चा भी जन्म देकर आती। घर में दूध तो मैंने मंगवाना छोड़ दिया था और अब कभी थोड़ा बहुत मंगवा भी लेती तो वो बचता ही नहीं था। मैंने अब इस बारे में सोचना शुरू किया कि अब मैं अपने बेटे की जान इस नागन से कैसे छुड़ाऊं, कैसे उसे इस नागन से निजात दिलाऊं।
پھر اسی سلسلے میں میں اپنی ایک بہت پرانی سہیلی سغرا کے پاس چلی گئی۔ سغرا کا اور میرا ساتھ ایک قسم کا ارسلان کے بچپن سے ہی تھا۔ ارسلان کے ابا کا جب انتقال ہوا تو سغرا نے میرا بہت ساتھ دیا تھا اور ہر معاملے میں میرے ساتھ پیش رہی تھی۔ میرے ساتھ میری عدت کے دن تک وہ میرے ہر کام کرتی رہی تھی۔ میں سغرا کا احسان کبھی نہیں چکا سکتی تھی، اور پھر میں نے سغرا سے رازداری کا وعدہ لے کر اسے سب کچھ سچ بتا دیا۔ میری بات سن کر سغرا کا چہرہ زرد ہو گیا اور آنکھیں حیرت کے مارے پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ یہ تو کیا بات کر رہی ہے کشور؟ کیا سچ میں تیری بہو ایک ناگن ہے؟ سغرا نے آہستہ آواز میں حیرت سے مجھ سے استفسار کیا تو میں نے اسے ہاں کہا اور کہا، سغرا، میں نے اپنی ان گنہگار آنکھوں سے اسے ناگن کا روپ دھارتے ہوئے دیکھا ہے۔ میرے گھر میں جتنا بھی دودھ آتا ہے وہ سارے کا سارا پی جاتی ہے۔ وہ روز ایک بچہ جنم دینے جنگل چلی جاتی ہے، اور اگر تو جا کر دیکھے تو اس نے وہاں پر اتنے سارے بچے جنم دیے ہوئے ہیں، میں تجھے بتا نہیں سکتی۔ سغرا، میں کتنی پریشان ہوں، میرا ارسلان تو رل گیا۔ میں نے اتنے شوق اور چاؤ سے اس کی شادی کی تھی، لیکن مجھے کیا معلوم تھا کہ میرے ہاتھ ایک ناگن آئے گی۔ میں نے جذباتی ہو کر روتے ہوئے سغرا سے کہا تو وہ مجھے تسلی دینے لگی اور کہنے لگی، شکر کر، تجھے وقت سے پتہ چل گیا اور ابھی اتنی دیر نہیں ہوئی۔ ہم ارسلان میاں کی جان اس سے چھڑوا لیں گے، میں اس کا کوئی نہ کوئی حل نکال لوں گی۔ سغرا نے مجھے بہت تسلی دی۔ میرا بھی دل ہلکا ہو گیا تھا اپنی سہیلی سے بات کر کے۔ میں اپنے گھر واپس لوٹی تو بہو اس وقت گھر پر نہیں تھی۔ مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ کہاں گئی ہوگی۔ اتنی دیر میں ارسلان بھی گھر چلا آیا۔ میں نے جو اسے یوں بے وقت آتے دیکھا تو پریشان ہو گئی۔ ارسلان، کیا بات ہے؟ تو آج جلدی کیسے آ گیا؟ میں نے اس سے پریشانی سے پوچھا تو وہ کہنے لگا، اماں، میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں، سر میں بہت درد ہے اور بخار محسوس ہو رہا ہے، اسی لیے میں چھٹی لے کر گھر چلا آیا۔ ارسلان نے کمزوری اور نقاہت سے کہا تو میں نے اس کے ماتھے کو چھو کر دیکھا۔ واقعی ارسلان اس وقت بخار میں تپ رہا تھا۔ میں نے اسے کہا کہ تم اپنے کمرے میں جا کر آرام کرو، میں تمہارے لیے کچھ کھانے کو لے کر آتی ہوں، وہ کھا کر پھر تم دوا کھا لینا اور کچھ دیر کے لیے سو جانا۔ ارسلان میری بات سن کر سر ہلاتا کمرے کی طرف بڑھ گیا، لیکن کمرے میں داخل ہونے کے بعد مجھے اس کی آواز سنائی دی، اماں، یہ رانی کہاں ہے؟ نظر نہیں آئی۔ ارسلان کی آواز سن کر میں نے اسے کہا، روز کی طرح وہ آج بھی کہیں نکلی ہوئی ہے۔ میری بات پر وہ حیرت زدہ سا باہر نکلا اور مجھے کہنے لگا، اماں، تو اس سے پوچھتی کیوں نہیں؟ یہ روز کہاں جاتی ہے؟ آخر کیا وجہ ہے بغیر بتائے کہیں چلی جاتی ہے اور بتاتی بھی نہیں کہ کہاں گئی ہے؟ ارسلان نے قدرے غصے میں کہا تو میں نے اسے کہا کہ میں نے 2-3 بار بہو سے پوچھا بھی تھا، لیکن اس نے یہی کہا کہ یوں ہی گاؤں گھوم پھر کر آ گئی ہوں۔ اب تو خود اپنے طریقے سے پوچھ لینا، تجھے بتا دے گی۔ میں نے ارسلان کے اوپر بات چھوڑ دی، لیکن ارسلان اس وقت شدید غصے میں لگ رہا تھا۔ وہ کمرے میں بھی نہیں گیا، بلکہ وہ اس وقت برآمدے میں ٹہلتے ہوئے اپنے غصے کو کنٹرول کر رہا تھا کہ اتنی دیر میں رانی بھی واپس آ گئی۔ وہ ارسلان کو اس وقت دیکھ کر ٹھٹک گئی، اور اس وقت ارسلان ویسے بھی غصے میں تھا۔ اس نے رانی سے پوچھا، کہاں گئی تھی تم؟ تو وہ کہنے لگی، میں ذرا جنگل گئی تھی۔ ارسلان کہنے لگا، کیوں؟ آخر روز تم کہاں جاتی ہو اور کیوں جاتی ہو؟ تو رانی خاموش ہو گئی، کچھ نہیں بولی، لیکن ارسلان کا غصہ کم نہیں ہوا۔ وہ بار بار رانی سے استفسار کر رہا تھا، لیکن رانی اسے کوئی جواب نہیں دے رہی تھی۔ پھر آخر کار تنگ آ کر ارسلان نے اسے کہا کہ اگر تم مجھے سچ نہیں بتاؤ گی تو میں تمہیں گھر سے نکال دوں گا، اس لیے یا تو مجھے سچ بتا دو یا پھر میرے گھر سے چلی جاؤ۔ لیکن اتنی دیر میں بہو نے شاید کچھ سوچ لیا تھا۔ وہ کہنے لگی، میں نے آپ سے یہ بات چھپائی تھی، لیکن آج میں آپ کو سچ بتانا چاہتی ہوں۔ دراصل میں نے منت مانگی تھی کہ جب میری شادی ہوگی اور کسی اچھی جگہ پر اچھے انسان سے میری شادی ہوگی تو میں 3 ماہ تک ہر روز جنگل میں منت کا دھاگا باندھ کر آیا کروں گی۔ اسی لیے میں روز جنگل جاتی ہوں اور وہاں پر منت کا دھاگا باندھ کر آتی ہوں کہ میری شادی آپ سے ہوئی۔ آپ ایک بہت اچھے اور نیک انسان ہیں، مجھے معلوم ہے۔ میں نے آپ کو سچ نہیں بتایا اس لیے آپ کو غصہ آ گیا، لیکن سچ یہی ہے کہ میں جنگل میں روز منت کا دھاگا باندھنے جاتی ہوں۔ بہو نے ہلکے سے انداز میں کہا تو میں بہو کو اتنی صفائی سے جھوٹ بولتا ہوا دیکھ کر حیران رہ گئی، جبکہ ارسلان بھی اب قدرے نرم پڑ گیا اور کہنے لگا، یہ کوئی ایسی بات نہیں تھی کہ تم مجھ سے چھپاتی، تم مجھے پہلے بھی بتا سکتی تھی کہ آخر کیا معاملہ ہے، ورنہ اسی بات کی وجہ سے ہمارے بیچ غلط فہمی پیدا ہو سکتی تھی اور ہمارا گھر بھی خراب ہو سکتا تھا۔ ارسلان نے نرمی سے اسے کہا تو وہ سر جھکا گئی۔
ارسلان اندر کمرے میں جا کر لیٹ گیا، جبکہ میرے اندر بہو کے لیے شدید نفرت پیدا ہو گئی۔ میں اگلے دن دوبارہ سغرا کے پاس گئی اور اس سے پوچھنے لگی کہ تم نے اس بارے میں کیا سوچا ہے؟ تو وہ کہنے لگی کہ کشور، میں نے اس بارے میں بہت سوچا اور پھر میرے دل میں خیال آیا کہ یہ تو سامنے کی بات ہے، وہ ایک ناگن ہے اور ہمیں کسی سپیرے سے مدد لینی چاہیے۔ ہم اسے قابو میں کر کے اس سپیرے کو دے دیں گے اور پھر سپیرا جانے اور وہ ناگن جانے۔ سغرا نے لاپرواہی سے کہا۔ تو میرے دل کو ایک دم کچھ ہوا، کیونکہ کچھ بھی ہو میں نے رانی کو بہت شوق اور چاؤ سے بہو بنایا تھا، لیکن اب حالات اس طرح کے تھے کہ میں اسے اپنے گھر میں نہیں رکھ سکتی تھی۔ اس لیے میں نے یہ کام سغرا پہ چھوڑا اور اسے کہا کہ تم کسی سپیرے کے بارے میں پتہ کرو اور مجھے بتاؤ، میں رانی کا پردہ فاش کر کے اسے اپنے گھر سے نکال دینا چاہتی ہوں۔ سغرا نے حامی بھر لی اور میں گھر واپس چلی آئی۔ منت والی بات کے بعد ارسلان تو بیوی کا اور گرویدہ ہو گیا تھا۔ وہ اب رانی کے معاملے میں بہت زیادہ محبت جتاتا اور اس کے لہجے میں رانی کے لیے بہت پیار شامل ہو گیا۔ مجھے کبھی کبھی بہت غصہ آتا۔ ارسلان اس کا شوہر ہو کر بھی اس کے سچ کے بارے میں جان نہیں سکا، نہ جانے کس قسم کا شوہر تھا یہ۔ لیکن یہ بات میں ارسلان سے ابھی نہیں کر سکتی تھی، اسی لیے وقت کا انتظار کر رہی تھی۔ 2-3 دن کے بعد ہی مجھے سغرا کا پیغام ملا۔ وہ مجھے اپنے گھر بلا رہی تھی، اسی لیے میں فوراً ہی اس کے گھر چلی گئی۔ سغرا میرے ہی انتظار میں بیٹھی ہوئی تھی۔ کہنے لگی، میں نے ایک سپیرے سے بات کی ہے اور اس نے حامی بھر لی ہے، لیکن وہ کہہ رہا ہے کہ وہ ناگن خود لے کر جائے گا اور دوبارہ کوئی اس سے اس ناگن کے بارے میں سوال نہیں کرے گا۔ سغرا نے مجھے سپیرے کی شرط بتائی تو میں نے کچھ دیر سوچا اور پھر اس کی شرط پر حامی بھر لی۔ اب میں نے سغرا سے کہا کہ کل ہی سپیرے کو بلوا لو تاکہ جلد سے جلد یہ ناگن میرے گھر سے رخصت ہو۔ سغرا نے کہا، تم بے فکر رہو، وہ کل ہی تمہارے گھر چلا آئے گا۔ اگلے دن میں صبح سے ہی انتظار میں تھی کہ کب وہ سپیرا آئے اور کب رانی کا پردہ فاش ہو۔ میں بے چین سی ادھر ادھر پھر رہی تھی اور پھر تقریباً 9 بجے کے قریب جب ارسلان ابھی گھر پر ہی تھا اور دفتر کے لیے نکل ہی رہا تھا کہ وہ سپیرا چلا آیا۔ اس نے ہمارے دروازے کے آگے رک کر بین بجانی شروع کر دی۔ میرا دل ایک دم تیزی سے دھڑکا اور گھبراہٹ کے مارے میرے ماتھے پر پسینہ آ رہا تھا۔ میں نے رانی کے کمرے کی طرف دیکھا۔ سپیرے کو بین بجاتے ہوئے کچھ دیر ہی گزری تھی کہ رانی اپنے کمرے سے نکلی۔ اس کی حالت بری ہو رہی تھی، وہ گھبرائی ہوئی سی لگ رہی تھی اور اس کے ماتھے پر پسینے کے قطرے چمک رہے تھے۔ وہ سپیرا بدستور بین بجا رہا تھا اور یہاں پر رانی کی حالت خراب ہو رہی تھی۔ وہ کبھی اپنے دل پر ہاتھ رکھتی، کبھی بازو پر، کبھی سر پر اور کبھی اپنی ٹانگوں کو پکڑتی۔ میں اس کی طرف ہی دیکھ رہی تھی کہ اتنے میں ارسلان بھی کمرے سے نکل آیا۔ اس نے بھی رانی کی جو یہ حالت دیکھی تو پریشانی سے پوچھنے لگا، تمہیں کیا ہوا ہے؟ تم ایسے کیوں گھبرا رہی ہو؟ لیکن رانی کچھ نہیں بولی۔ وہ بدستور گھبرا رہی تھی، لہک رہی تھی اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ ایک دم ایک ناگن کے روپ میں ڈھل گئی اور ارسلان کئی فٹ دور پیچھے کی طرف اچھلا۔ وہ حیرت سے اسے دیکھ رہا تھا، لیکن اب وہ ناگن زمین پر ناچ رہی تھی۔ سپیرے کی بین مسلسل بج رہی تھی اور وہ ناگن زمین پر ناچ رہی تھی۔ پھر وہ ناچتی ناچتی دروازے کی طرف بڑھنے لگی۔ میں اور ارسلان حیرت سے دیکھ رہے تھے۔ وہ ناگن صحن میں ناچتی ہوئی آگے دروازے کی طرف جا رہی تھی۔ میں تو پہلے سے اس بارے میں جانتی تھی، لیکن پھر بھی یوں ایک دم بہو کو اپنے سامنے اس طرح دیکھنا میرے لیے بہت تکلیف دہ تھا، جبکہ ارسلان کی حالت تو بہت ہی بری تھی۔ اس کی آنکھیں حیرت کے مارے پھٹی ہوئی تھیں اور ان میں ایک بے یقینی کی کیفیت تھی۔ اور پھر وہ ناگن دروازے کی طرف بڑھتی گئی۔ ارسلان حیرت سے ششدر پیچھے دیوار کے ساتھ لگ گیا اور بے یقینی سے اس ناگن کی سمت دیکھ رہا تھا، جیسے اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب ایک سچ ہے۔ میں نے اٹھ کر دروازہ کھول دیا۔ وہ سپیرا اپنے سامنے اس ناگن کو دیکھ کر حیرت زدہ رہ گیا۔ شاید وہ ناگن بہت قیمتی تھی اور اس کے لیے بہت کام کی ثابت ہونے والی تھی۔ سپیرے نے اس ناگن کو اپنے قابو میں کیا اور اسے اپنی تھیلی میں ڈال دیا اور لے کر چلتا بنا۔ ارسلان حیرت سے دیکھ رہا تھا، مجھ سے پوچھنے لگا، اماں یہ سب کیا ہے؟ رانی، اسے کیا ہوا ہے؟ یہ کیا ہو رہا ہے؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی، ارسلان بے ربط سے انداز میں کہتا ہوا وہیں زمین پر ہی ڈھیر ہو گیا۔ میں فوراً اپنے بچے کی طرف بڑھی، کیونکہ مجھے پتا تھا کہ اس وقت وہ جذباتی طور پر توڑ پھوڑ کا شکار ہے۔ اسی لیے میں نے فوراً آگے بڑھ کر اس کا چہرہ اپنے دونوں ہاتھوں میں تھام لیا اور کہا، ارسلان، یہی سچ ہے جو آج تم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ تو ارسلان بے یقینی سے میری طرف دیکھنے لگا۔ اماں، تمہیں اس بارے میں پتا تھا؟
ارسلان نے بے ساختہ مجھ سے پوچھا تو میں نے اس سے نظریں چرائی اور اسے کہا کہ ہاں، مجھے خود کچھ دن پہلے ہی سچ پتہ چلا اور تبھی میں بہت بیمار پڑ گئی تھی۔ میں یقین بھی نہیں کر سکتی تھی کہ میری بہو ایک ناگن ہوگی، لیکن جس دن میں نے پہلی بار اس کا پیچھا کیا تو یہ جنگل میں جا کر اپنے بچوں کو دودھ پلا رہی تھی، اور وہاں پر اس نے میرے سامنے ایک بچہ جنم دیا جو تمہارے اور اس کے ملاپ کی وجہ سے وجود میں آیا۔ میں نے اسی دن سوچ لیا تھا کہ اس کا راز فاش کر کے ہی رہوں گی، اسی لیے آج میں نے اس سپیرے کو بلوایا تاکہ تیرے سامنے رانی کی حقیقت آ سکے اور تو خود اس بارے میں جان سکے۔ میں نے دکھی لہجے میں ارسلان سے کہا، لیکن ارسلان اس وقت کچھ نہیں بولا اور خاموشی سے اندر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ میرے دل کو کچھ ہوا، میرا ایک اکلوتا بیٹا ہے اور اسے بھی اب اس طرح کا غم برداشت کرنا پڑ رہا ہے، لیکن میں کیا کرتی؟ میرے پاس اور کوئی بھی چارہ نہیں تھا۔ میں اس طرح رانی کو اس گھر میں برداشت کرتی، کس طرح میں اسے یہاں پر رہنے دیتی؟ جبکہ مجھے اپنے بیٹے کی بھی اولاد چاہیے تھی، تو پھر رانی لاکھ اچھی سہی، میں ایک ناگن کو کسی بھی صورت گھر کی بہو تسلیم نہیں کر سکتی تھی۔ رانی کے جانے کے بعد ارسلان بہت اداس ہو گیا تھا۔ وہ ہر وقت اپنے کمرے میں بند رہتا اور کسی بھی بات میں حصہ نہیں لیتا تھا۔ میں اسے بہلا بہلا کر تھک گئی تھی، لیکن رانی کا زخم گہرا تھا اور اس کی محبت جڑیں پکڑ چکی تھی۔ اسی وجہ سے ارسلان کو اب سنبھلنے میں وقت لگنا تھا۔ میں خود بھی رانی کو بہت یاد کر رہی تھی، لیکن اگر وہ ناگن نہ ہوتی تو کتنا اچھا ہوتا۔ وقت کا کام گزرنا ہے اور وہ گزر ہی جاتا ہے۔ آج رانی کو ہم سے بچھڑے ہوئے 2 سال گزر چکے ہیں۔ اس دوران ارسلان بہت سنجیدہ ہو گیا تھا۔ وہ ہنسنا بھول چکا تھا اور بولنا بھول چکا تھا، لیکن پھر وقت کے ساتھ ساتھ وہ زندگی کی طرف لوٹ آیا اور اب وہ بالکل نارمل ہو گیا تھا۔ میں اب ارسلان کی شادی کر دینا چاہتی تھی، لیکن ارسلان اس بات کے لیے حامی ہی نہیں بھر رہا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ اس کی شادی ہو چکی ہے، اب وہ دوبارہ کسی سے شادی نہیں کرے گا، لیکن میں اسے یہی کہتی تھی کہ جو گزر گیا اسے بھول جاؤ اور اب اپنی زندگی نئے سرے سے شروع کرو۔ شاید کبھی ارسلان میری یہ بات مان لے اور رانی کو بھول جائے اور کسی نئی لڑکی کو اپنے دل میں جگہ دے دے، لیکن مجھے ابھی تو یہ ناممکن ہی نظر آتا تھا۔ میں جب بھی جنگل کے پاس سے گزرتی ہوں، مجھے رانی کا وہ روپ یاد آ جاتا ہے جب وہ ناگن کے روپ میں ایک بچے کو جنم دے رہی تھی اور ڈھیر سارے بچے اس کے ارد گرد تھے۔ میں آج بھی جب وہ منظر یاد کرتی ہوں تو کانپ اٹھتی ہوں۔ اگر آپ کو آج کی ہماری کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور ہاں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کیجیے۔ ملتے ہیں کل ایک نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔